जनाब अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब को इस वाक़े की खबर ना देना या खबर ना होना, इसके पीछे क्या पस मंजर है? इसके पीछे पस मंजर सैयदना अबू बकर उमर नहीं है। वो तो बेचारे बैठे हुए थे मैयत के ऊपर, उन्हें तो आके ये खबर मिली है कि सकीफा बनी साइदा में साद इब्न उबादा को लोग अमीर चुनने लगे हैं। लिहाजा सबसे बड़ा जो गाली शिया ये जुल्म करते हैं और वो कहते हैं कि अबू बकर उमर खिलाफत के लालची थे। अगर ये खिलाफत के लालची होते तो ये सकीफा बनी साइदा की मीटिंग कॉल करते। मीटिंग तो अंसार मदीना ने कॉल की हुई थी जो खुद शियाने अली थे, तो स्टार्ट तो वहां से हुआ ना। और वो हजरत अली को नहीं चुन रहे थे, साद इब्न उबादा को चुन रहे थे। और साद इब्न उबादा बहुत भारी शख्सियत थे, यानी वो आउट ऑफ क्वेश्चन है कोई कि उनके ऊपर कोई तान करे। असहाबे सुफा में से 155 असहाब का खाना उनके घर से जाया करता था। ये दो बंदे हैं जिन्होंने नबी इस्लाम को मदीने में सपोर्ट किया है। साद इब्न मुआस जो औस के सरदार थे और खजरज के साद इब्न उबादा। अगर ये दो बंदे ना होते तो नबी इस्लाम की दावत को जो ये उरूज मिला है, जो अल्लाह ताला ने यानी सहाबा के जरिए हाथ मजबूत किए, तो ये दो बंदे हैं। उनमें से एक साद इब्न उबादा थे। साद इब्न मुआस तो शहीद हो गए थे ग़ज़वा खंदक के मौका पर, जो उन्हें यहाँ पे तीर लगा था और वो जख्म जारी हो गया था। और साद इब्न उबादा अंसार मदीना में से थे और नबी इस्लाम के करीबी साथियों में से थे। तो वो समझते थे अंसार मदीना के नबी इस्लाम के जाने के बाद, चूंकि हमने नबी इस्लाम को सपोर्ट किया और फिर उनकी जो रिजर्वेशंस थी वो जेन्युइन थी। वो ये कहते थे कि चूंकि मुशरिकीन अरब जो थे वो आखिरी वक्त तक रसूलुल्लाह के दुश्मन रहे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और फतेह मक्का की वजह से तुलका वो बने। अब उनके आने वाली नस्लें अपने अबाउजदाद का बदला हमसे लेंगी, क्योंकि हम अंसार मदीना वो थे जिन्होंने इन मुशरिकीन अरब के अबाउजदाद को कत्ल किया हुआ था। और उनमें हजरत अली भी थे जो खुद मुहाजिर थे, लेकिन कितने बड़े बड़े कुरैश के सरदार हजरत अली के हाथों कत्ल हुए थे ग़ज़वा बदर में, ओहद के अंदर, खंदक के अंदर। तो अंसार मदीना को ये डर था। वहां पे आपको ये रवायतें भी बुखारी मुस्लिम में मिलेंगी कि एक अमीर तुम में से हो, एक हम में से हो। हाँ बिल्कुल। तो लेकिन अमीर तो दो हो ही नहीं सकते, ये तो बिल्कुल इलॉजिकल बात थी ना, दो अमीर तो हो ही नहीं सकते ना। ये तो अल्लाह ताला ने दुनिया में निजाम ही ऐसा नहीं बनाया। जब भी कोई जॉइंट सिस्टम बनता है उसका अमीर एक होता है, खानदान में अमीर एक होता है, वो मर्द होता है। अर्रिजालु क़व्वामून अला निसा, खुद अल्लाह ने अपने बारे में कहा है कि अगर अल्लाह के साथ कोई और इलाह होता तो ये जमीन उस्मान का निजाम धर्म बरम हो जाता सूरतुल अंबिया के अंदर। तो ये तो हो नहीं सकता, लीडर एक ही होता है। नबी इस्लाम के हमारे जमाने में भी तो एक था ना, आपने अपने साथ किसी को शामिल तो नहीं किया लीडरशिप के अंदर, ये हो नहीं सकता। ये डिमांड उनकी गलत थी। अलबत्ता जब सकीफा बनी साइदा के अंदर ये मीटिंग कॉल की और सैयदना अबू बकर उमर को बताया गया, तो वो तो इस नियत से तो वहां गए नहीं थे कि कोई बैत होगी, लेकिन कबायली सिस्टम था। आप उन हालात वाकयात को अगर देखें जहां पे तलवारें निकल आई हैं और जंगो जदल वाला मामला हो गया, उस वक्त वो तुले हुए थे कि साद इब्न उबादा को हमने खलीफा चुनना है। तो वहां पे हजरत उमर कहते हैं मैंने अपने दिमाग में एक तकरीर बनाई हुई थी, मैं करूंगा, लेकिन हजरत अबू बकर ने मुझे खामोश करवा दिया। जाहिर है हजरत अबू बकर ये समझते थे जज्बाती हैं, कोई मामला मिस हैंडल ना हो जाए। लेकिन वो कहते हैं जो मैंने अपने दिमाग में पॉइंट सोचे थे उनसे बेहतर हजरत अबू बकर ने तकरीर की। उन्होंने कहा देखें नबी इस्लाम कुरैश में से थे, लिहाजा आपका सक्सेसर भी कुरैश में से होना चाहिए। और अंसार मदीना तुम लोग रसूलुल्लाह के साथ वजीर की हैसियत से थे, तो जो भी अब अमीर चुना जाए तुम वजीर की हैसियत से रहो, अल्लाह के नबी तुमसे राजी हैं और ये सारे मामलात हैं। और चूंकि कुरैश का कबीला डोमिनेंट है, औस और खजरज का वो मकाम नहीं था अरब के अंदर जो कुरैश का था। और कबायली सिस्टम में नबी इस्लाम को सिर्फ पैगंबर के तौर पर उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया था अरब दुनिया ने, बल्कि एक कबीले के सरदार के तौर पर भी। इसीलिए आया ना इदा जा नसरुल्लाहि वल फतह व रअयतन नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफवाजा। वो जो फौज दर फौज लोग दीन में दाखिल हो रहे थे वो इस एतबार से हो रहे थे कि कुरैश के सरदार को गलबा मिल गया बनु हाशिम में से और हमने इसकी इताअत इख्तियार करनी। ये पहली दफा हुआ था कि एक कबीला इतना डोमिनेंट हो गया, वरना तो तवाइफुल मुलूक ही थी। इसका फायदा रोमन्स और पर्शियंस उठाते थे। और अरब के लोग जो ज्यादा जंगजू थे, जिनके अंदर ज्यादा ताकत थी, सिर्फ एक तवाइफुल मुलूकी थी, ये एक झंडे के नीचे जमा नहीं थे, इन्हें अपनी ताकत का अंदाजा नहीं था कि अगर हम इकट्ठे हो जाएं तो ये रोमन्स पर्शियन तो शायद कोई नहीं है। और वो अल्लाह ताला ने नबी इस्लाम के जरिए किया और देखे फिर कैसा उन्होंने उल्टा, ये इतने ताकतवर लोग, टफ माहौल के आदि। अब ये सारे का सारा मामला जो था कुरैश का गलबा, इसी की बुनियाद के ऊपर आगे ये सारी अंपायर फैलनी थी। तो हजरत अबू बकर ने कहा कि कुरैश के अलावा अगर कोई और सरदार हुआ तो ये तुम्हें नहीं चुनेंगे। मक्का वाले जाहिर है कि खुद कुरैश मक्का ने नहीं मानना था कि औस और खजरज की क्या औकात है। अच्छा, अब ये सारी चीजें एक ग्राउंड रियलिटीज हैं। अब आप लोगों को आयतें हदीसें नहीं सुना के कह सकते कि जी वो सब इंसान अल्लाह के नजदीक बराबर है, ये सारी चीजें नहीं हो सकती। बहर अल्लाह ताला ने बनु हाशिम को तो जान वालों पे फजीलत दी है ना, बनु इसराइल को भी दी, बनु इस्माइल को भी। तो कुरैश मक्का बनु इस्माइल थे ना, और उनमें भी एक डोमिनेंट कबीला, नबी इस्लाम की एक निस्बत तो उन्हें हासिल थी, तो ये जेन्युइन था। अब उस वक्त हजरत बकर ने क्या किया, बुखारी मुस्लिम के अल्फाज है, आपने अबू बैदा और हजरत उमर का हाथ यूं पकड़ के कहा कि ये दो बंदे इनमें से किसी को अपना खलीफा चुन लो। अच्छा, ये उस वक्त करना क्यों जरूरी था आपकी नजर में और मेरी नजर में? तो ये होना चाहिए था कि उस वक्त थोड़ा सा वक्फा ले लिया जाता, नबी इस्लाम की तदफीन से फारिग हो लेते और फिर एक मीटिंग कॉल के मामलात करते। लेकिन ये मामला इस तरफ जाने वाला नजर नहीं आ रहा था। उस वक्त की सिचुएशन को वही बेहतर समझ सकते हैं। और इसमें मुझसे पक्का ले लें, इमाम हसन ने मुआविया बिन अबी सुफियान के हाथ पे जो सुलह की है, उनके अपने साथियों ने कहा कि इसने हमें जलील करवा दिया। लेकिन ये तो इमाम हसन समझ सकते हैं या मैं
ان کے اس درد کو سمجھ سکتا ہوں کہ انہیں کس مجبوری میں صلح کرنی پڑی ہے. صلح ہی اس وقت بہتر آپشن تھی, ورنہ وہ تو 40,000 کا لشکر لے کے گئے تھے معاویہ سے لڑنے کے لیے, لیکن انہوں نے دیکھا کہ ان کے سردار خرید لیے گئے ہیں اور یہ معاملہ بگڑ جائے گا, تو انہوں نے کہا بھائی بہتر یہ ہے کہ اس معاملے کو میں یہاں پہ تو ٹھپ میں کر دوں. یہاں پہ تھوڑی یہ پورا مقدمہ ہے, وہ آپ اپنے پاس رکھیں, سوال اینڈ پہ کر لیجیے گا, میں مقدمہ کلیئر کر رہا جی. ہوں, ورنہ ٹیمپو وہ ٹوٹ جائے گا. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آج بیٹھ کے کوئی سچویشن کا اندازہ نہیں کر سکتا جب تک آپ زمانے میں ریورس جا کے وہ سارے حالات دیکھ نہ لیں. تو حضرت ابوبکر نے اس وقت یہ ریلائز کیا کہ بھائی اگر اس وقت کوئی ڈیسیژن نہ ہوا تو یہ تلپٹ ہو جائے گا اور یہ انصار مدینہ کو چنیں گے اور ایک نئی گیم شروع ہو جائے گی, قریش مکہ میں پھوٹ پڑ جائے گی. اب اس کا آخری حل یہ ہے کہ ان دو بڑے سرداروں میں سے ایک کو چن لیا جائے. اور انہوں نے کن بندوں کے نام پیش کیے؟ ابو عبیدہ بن جراح, جن کو نبی الاسلام نے امین الامت کہا تھا. نجران کے جب عیسائی آئے, بخاری میں ہے وہ مبالغہ تو نہیں ہو سکا تھا, مسلم میں ہے کہ مولا علی, حسن, حسین اور فاطمہ کو لے کے نبی الاسلام آئے, لیکن مبالغہ ہوا نہیں کیونکہ کرسچن ریڈی نہیں ہوئے. لیکن پھر انہوں نے کہا کہ اگر مبالغہ ہوا تو ہم مارے جائیں گے, اگر یہ جھوٹا نبی ہوا تو پھر ہمیں کوئی ڈر نہیں, تو آپ ہمارے ساتھ کوئی اپنا ایسا قریبی آدمی بھیجیں. تو آپ نے فرمایا میں امین الامت تمہاری طرف بھیجوں گا. پھر نبی الاسلام نے ابو عبیدہ بن جراح کو بھیجا. تو حضرت ابوبکر نے وہ سوٹیبل پرسنالٹیز کے ہاتھ اس طریقے سے کھڑے کیے اور کہا ان میں سے چن لو. لیکن دونوں نے کہا کہ حضرت آپ کے ہوتے ہوئے ہم نہیں کریں گے, کیونکہ نبی الاسلام نے آپ کو مسلح پر کھڑا کیا تھا اور اس کی وجہ سے ہم آپ کو خلیفہ چنیں گے. اور چنا. انصار مدینہ بھی ایگری کر کے, سعد بن عبادہ اکیلے رہ گئے, ان کے اپنے قبیلے کے لوگ اپنے سردار کو چھوڑ کے حضرت ابوبکر کے اوپر راضی ہو گئے. اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ حضرت ابوبکر کی پرسنالٹی کتنی بڑی تھی. ادروائز وہ پورا قبیلہ چھوڑ دیتا, انہوں نے اپنے سردار کو چھوڑ کے حضرت ابوبکر کی بیعت کر لی. اس سے حضرت ابوبکر کی ڈومیننسی نظر آتی ہے. حالانکہ وہ کمزور آدمی تھے یار, بوڑھا آدمی تھا, ایک کوئی پہلوان نہیں تھا. کوئی آپ کو حدیثوں میں نہیں ملے گا کہ انہوں نے بدر میں اتنے بندے قتل کر دیے تھے تو وہ یہ تھے تو وہ تھے, نہیں. ان کی ایک بزرگی, نبی الاسلام کے ساتھ قربت, یار غار ہونا, یہ ساری چیزیں, پھر نبی الاسلام کے وہ سسر بھی اور ساری قربت, یہ ساری چیزوں کی وجہ سے ان کے اوپر ایگری کر گئے اور وہ بیعت ہو گئی اور پھر وہ سارا معاملہ ہوا. حضرت علی کو یہ کلک تھا کہ اس مشورے میں مجھے شامل کرنا چاہیے تھا. 6 مہینے انہوں نے بیعت نہیں کی. 6 مہینے کے بعد بخاری مسلم میں آتا ہے, انہوں نے حضرت فاطمہ کی جب وفات ہو گئی, انہوں نے حضرت ابوبکر کو پیغام بھیجا اور کہا کہ آپ میرے پاس آئے اور اپنے ساتھ کسی کو نہیں لے کے آنا. اور وہ راوی کہتا ہے کہ آپ نہیں چاہتے تھے کہ حضرت عمر ساتھ آئیں کیونکہ وہ جذباتی. تو حضرت عمر نے روکا حضرت ابوبکر کو کہ آپ اکیلے نہ جائیں. انہوں نے کہا میں اہل بیت رسول سے کوئی نیگیٹو چیز امید نہیں کرتا, اس سے آپ کو ان کی کمٹمنٹ کا. وہ اکیلے گئے, حالانکہ بہت بڑا رسک تھا اکیلے جانا. اچھا, جبکہ خلافت کا جھگڑا چل رہا ہے. اور دوسرا آپ دیکھیں, خلیفہ وقت جو ہے وہ حضرت ابوبکر ہیں. ہونا تو چاہیے تھا وہ کہتے تم میرے دربار میں آؤ, انہیں پتا تھا اس گھر سے ہمیں دین ملا ہے, یہ ہمارے بڑے ہیں, یہ ان کا جانا. پھر حضرت علی جب یہ بات کی کہ آپ کو جو اللہ تعالیٰ نے یہ فضیلت دی اور یہ حالات و واقعات فیوریبل ہوئے, ہمیں کوئی حسد نہیں ہے, لیکن آپ نے ہمیں مشورے میں بھی شامل نہیں کیا, اس پہ حضرت ابوبکر رو پڑے. اس کے بعد حضرت علی نے کہا دیٹس آل, اب میں اعلانیہ آپ کی بیعت کروں گا. زور کے وقت حضرت ابوبکر ممبر پہ چڑھے, حضرت علی کے فضائل بیان کیے. اس کے بعد سیدنا علی چڑھے اور حضرت ابوبکر کے فضائل بیان کیے اور اپنی بیعت نہ کرنے کی وجہ بتائی. انہوں نے بھی بتایا. الٹیمیٹلی یہ سارا پیچ اپ ہو گیا اور اس کے بعد جتنی جنگیں ہوئی ہیں ان میں تھنک ٹینک کے طور پر حضرت علی کبھی بھی علیحدہ نہیں ہوئے حضرت ابوبکر سے, نہ حضرت عمر سے. سارے معاملات مشورے کے ساتھ چلتے تھے. تو اس وقت ایک معاملہ ہوا, لیکن چونکہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے وہ سیٹل ہو گیا. اب سیٹلمنٹ کے بعد ان گڑے مردوں کو اکھاڑنا تب درست ہے جب حضرت علی اس بیعت کے اوپر راضی نہ ہو. جب وہ راضی رہے ہیں, تینوں خلفاء کے ساتھ رہے ہیں. شیعہ کہتے ہیں کہ وہ امت کے مفاد میں رہے, ہم کہتے ہیں دل سے قبول کیا, لیکن اینڈ رزلٹ یہ کہ ساتھ رہے نا, تو تم بھی امت کا مفاد سمجھو نا. اگر مولا علی